127 में दीवार पे लिखी हुई शिकस्त अता तारट को नजर आ गई है। कल बाकायदा एक प्लानिंग के तौर पर हम सब की गैर मौजूदगी में एक ऑफिस में मिसबाउर रहमान के ये दाखिल हुए हैं। वहाँ से हमारे 3 कारकुनान को अगवा किया गया। हम ये चाहते हैं इस वक्त हमारी FIR दर्ज की जाए। पीपल्स पार्टी का NA 127 लाहौर में इंतखाबी दफ्तर पर हमले की FIR का मुतालबा। शैला रजा कहती हैं अता तारड़ ने हमारे 3 कारकुनों को अगवा किया, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए, इलेक्शन के लिए नाअहल किया जाए। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ इस शख्स को लगाम डालें। मुस्लिम लीग नून की गुंडा गर्दी हम बर्दाश्त कर रहे हैं। वोट को इज्जत दो वाले नोट को इज्जत दे रहे थे, उनकी वीडियो वायरल हो गई। अली बदर ने कहा हमारे दफ्तर में तोड़ फोड़ की गई, सामान उठाया गया, नून लीग ने जो कुछ किया उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। एक्शन नहीं हुआ तो कल कोई भी किसी को भी उठाकर ले जाएगा। पैसे लो वोट दो, लाहौर में मुबैना तौर पर मंडी लग गई। वोट खरीदने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। NA 127 में मुबैना तौर पर लोगों को वोटों की खरीदो फरोख्त करते देखा जा सकता है। वोट खरीदने वालों के पास 5-5 हजार रुपए की गड्डियां भी नजर आ रही हैं। लोग कतार में शनाख्ती कार्ड जमा करवा रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मजम्मत। कहा नून लीग वोटर्स को डरा धमका सकती है, ना ही खरीद कर झुका सकती है। अवाम 8 फरवरी को गुंडागर्दी का जवाब देंगे। जहां कहीं भी अगर पैसे बांट कर शनाख्ती कार्ड वो रखे जा रहे हैं, वो वोट की बदतरीन तौहीन है। जो मुनाजरे की बात करते थे, मैं कहता था मुनाजरा हो जाएगा, मवाजना कर लें। कल मवाजना हुआ कि नहीं हुआ? मवाजना हो गया कराची और लाहौर का। पैसे बांट कर शनाख्ती कार्ड रखे जा रहे हैं तो ये वोट की बदतरीन तौहीन है। नवाज शरीफ ने कहा था वोट को इज्जत दो। 8 फरवरी का इलेक्शन मुल्क की किस्मत का फैसला करेगा। अवाम ने जो भी फैसला दिया उसको दिल से तस्लीम करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ के दौर में मोटरवे, सड़कें, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस बनाए गए। PTI के दौर में एक ईंट नहीं लगाई गई। बिलावल भुट्टो जहां से मर्जी इलेक्शन लड़ लें, उनका हक है। कहा था मनाजरा नहीं मवाजना होना चाहिए, जो कराची की बारिश के बाद हो गया। नून लीग के रहनुमा अता तारड़ कहते हैं बिलावल भुट्टो जिद में लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनका वोट बैंक नहीं है। पीपल्स पार्टी आज 3 शहरों में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। बिलावल भुट्टो हैदराबाद में जियालों का लहू गरमाएंगे। जलसे के लिए कारकुन पहुंचने लगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी तलागंग में जलसे से खिताब करेंगे। आसिफा भुट्टो सादिकाबाद के चांग हाउस में जलसे से खिताब करेंगे। हम शेर हो या उकाब, हमारा मकसद मिलकर बेहतरी लाना है। मुल्क की मईशत तरक्की करेगी तो हम सब तरक्की करेंगे। IPP के सरबराह जहांगीर तरीन का मुल्तान में खिताब। कहा नवाज शरीफ के साथ काम करके खुशी होगी। 8 फरवरी के बाद सिर्फ मईशत को चमकाने की कोशिश करेंगे। हम PS 88 पर जनाब शाहिद सैयद साहब के कैंडिडेट की भरपूर अनकंडीशनल हिमायत लेकर यहाँ पर आए। अगली नस्लों का अमन चाहिए। जो पख्तून और मुहाजिर हैं, ये एक साथ सारे मुश्किल और अच्छे हालात में एक साथ खड़े हुए नजर आने चाहिए। MKM पाकिस्तान ने PS 88 में ANP के शाहिद सैयद की हिमायत का ऐलान कर दिया। मुस्तफा कमाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा शाहिद सैयद की गैर मशरूत हिमायत करेंगे, सिर्फ शहर का अमन दरकार है। चाहते हैं मुहाजिर और पख्तून हर मौके पर साथ खड़े नजर आए। शाहिद सैयद बोले हमारे पास स्ट्रीट पावर है, अपना हक लेना जानते हैं। मेरे लिए इस सीट की अहमियत नहीं। अपने कारकुनों को कहूंगा कि वो भी MKM की मदद करें। MKM पाकिस्तान आज मीरपुर खास में अवामी ताकत दिखाएगी। जलसे की तैयारियां जारी। कल की थोड़ी सी बारिश ने पूरी की पूरी बहा दी। अरबों रुपए के खर्च के बावजूद अगर सड़क ब्लॉक हो जाती है, पानी भर जाता है, लोग तंग हो जाते हैं, मॉनसून का वक्त आता है तो स्पेशल ग्रांट मिलती है। रात ही अपने तमाम कारकुनों को हिदायत दी थी कि अपनी इंतखाबी सरगर्मियां आप एक तरफ रखें और लोगों की खिदमत करें। कराची वाले अपना वोट इस बारिश को देखकर कास्ट करें। बारिश से पूरा शहर डूबा हुआ था।
امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ہمارے کارکن رات کو ہی اپنی انتخابی سرگرمیاں روک کر لوگوں کی خدمت میں لگ گئے تھے. جماعت اسلامی کا راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جلسہ ہوگا. امیر جماعت اسلامی سراج اللہ خطاب کریں گے. جمعیت علماء اسلام آج بنو میں جلسہ کرے گی. اسپورٹ کمپلیکس میں پنڈال سج گیا. کوئٹہ میں دہشت گردی کا خطرہ، نگراں صوبائی حکومت نے کوئٹہ میں اجتماعات پر پابندی لگا دی. نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی کہتے ہیں کوئٹہ میں خاتون خودکش حملہ آور کی موجودگی کی اطلاع ہے. تمام سیاسی جماعتوں اور امیدواروں کو بند مقامات پر میٹنگ کرنے کا کہا گیا ہے. الیکشن مہم کی اہمیت جانتے ہیں لیکن عوام کا تحفظ اولین ترجیح ہے. کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش. اولڈ سٹی ایریا میں درخت گاڑیوں پر گر گیا، تاریں ٹوٹ گئیں. گرو مندر کے قریب درخت گرنے سے لسبیلا سے جانے والی سڑک ٹریفک کے لیے بند ہو گئی. آیا چندریگا روڈ جھیل کا منظر پیش کرنے لگا. فٹ پاتھ بھی زیر آ. اسٹاک ایکسچینج کے قریب سڑک دھس گئی. ملی ندی میں طغیانی کے باعث کورنگی کاز وے ٹریفک کے لیے بند. بارش کا پانی جنا اسپتال کے گائنک وارڈ میں داخل ہو گیا. بشمول میرے سارا عملہ چاہے وہ واٹر بورڈ کا ہو، کے ایم سی کا ہو، اس وقت گراؤنڈ پر موجود ہے، کام کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور بائیں نار شہر کی تمام میجر شاہراہوں سے ہم نے پانی نکال لیا. کراچی میں بارش شروع ہوتے ہی میئر کراچی مرتضی وہاب میدان میں نکل آئے. اپنی نگرانی میں نکاسی آب کا کام کروایا. مرتضی وہاب نے مختلف چوراہوں پر ٹریفک کی روانی کا جائزہ لیا. میئر کراچی کے ہنگامی دورے اور نگرانی کے باعث سڑکیں گزشتہ رات ہی کلیئر کر دی گئی. ایچ بی ایل پی ایس ایل سیزن 9 کے ٹکٹس کی فروخت منگل سے شروع ہوگی. ٹکٹس کی کم سے کم قیمت 500 روپے رکھی گئی ہے. پی سی بی کا کہنا ہے فائنل کا ٹکٹ 1000 سے 8000 روپے میں دستیاب ہوگا. پی ایس ایل سیزن 9 کا آغاز 17 فروری سے ہوگا. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخابات کے پرامن اور شفاف انعقاد کے لیے فول پروف انتظامات کی ہدایت. محسن نقوی کا 6 فروری تک بیلٹ پیپرز اور متعلقہ سامان کی ترسیل یقینی بنانے کا حکم. کہا پولنگ سٹیشنز پر کیمروں کی تنصیب کا عمل 6 فروری سے قبل مکمل کیا جائے. بجلی انٹرنیٹ کی بلا تعطل فراہمی کے لیے ضروری انتظامات کیے جائیں. سادہ لو عوام کو لوٹنے والا ایک اور فراڈ عامل سرعام بے نقاب. بینکر پرسن اقرار الحسن نے پیر حق خطیب عرف شف شف سرکار کی نام نہاد کرامت کا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا. پیر حق خطیب کی لوگوں کی آنکھ سے زنجیر اور موتی نکالنے کی شعبدے بازی کا بھی پوسٹ مارٹم کیا. جعلی عامل نے جھانسے میں پھنسے مریضوں کو ڈاکٹر سے علاج کرانے سے روک دیا اور پھر ان تڑپتے بلکتے مریضوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا. عوام نے فراڈیے کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا. پاکستان کی غزہ کے لیے امدادی سامان کی 5ویں کھیپ نور خان ایئر بیس سے روانہ. خصوصی پرواز مصر کے شہر العریش پہنچے گی جہاں سے غزہ کے لیے سامان روانہ کیا جائے گا. پاکستان کی جانب سے اب تک 230 ٹن امدادی سامان غزہ روانہ کیا جا چکا. اسرائیلی فوج کے رفح کے سیف زون پر حملہ. بمباری سے 28 فلسطینی شہید. خان یونس میں ہلال احمر کے ہیڈ کوارٹر پر اسموک بم پھینکے گئے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 92 فلسطینی شہید. غزہ میں جنگ بندی کے لیے کوششیں جاری. ترکی کے انٹیلیجنس سربراہ کی قطر میں حماس رہنما اسماعیل ہنیہ سے ملاقات. غزہ میں امداد اور یرغمالی کی رہائی پر تبادلہ خیال. غزہ میں قتل عام بند کرو. لندن میں پھر اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج. فوری جنگ بندی اور فلسطین کی آزادی کے نعرے. تل ابیب میں یرغمالیوں کی رہائی کے لیے احتجاج. مظاہرین کا اسرائیلی وزیر اعظم سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ. امریکی برطانوی افواج کے یمن پر فضائی حملے. متعدد افراد ہلاک، درجنوں زخمی. حوثی ملیشیا کے 36 ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا. امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن کا کہنا ہے کہ حوثیوں نے بحیرہ احمر پر حملے بند نہ کیے تو مزید نتائج بھگتنا پڑیں گے. حوثیوں کا کہنا ہے کہ یمن پر حملوں کا جواب بہت دردناک ہوگا. امریکہ کے شام، عراق اور یمن پر حملے
सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास कल होगा। पाक भारत डेविस कप टाई डबल्स मुकाबले पाकिस्तान के अकील खान और मुजम्मिल मुर्तजा को भारतीय जोड़ी ने हरा दिया। रिवर्स सिंगल्स में भी भारतीय हरीफ ने कामयाबी समेटी। इवेंट में भारत को 4-0 की बढ़त। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 9 के लिए मकबूल तरीन फ्रेंचाइज कराची किंग्स के साथ मोबाइल फोन कंपनी वीगोटेल ने हाथ मिला लिए। वीगोटेल ऑफिशियल प्लैटिनम मोबाइल फोन पार्टनर बन गया। कराची किंग्स सीजन 9 की ऑफिशियल जर्सी मेहमान खास को पेश की गई। कराची किंग्स के मालिक सलमान इकबाल और वीगोटेल के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर नवीद गाबा ने मुआहदे पर दस्तखत किए। एशियन कप फुटबॉल में ईरान ने जापान को शिकस्त देकर सेमीफाइनल में जगह बना ली। मेजबान कतर की भी टॉप 4 में रसाई, उज़्बेकिस्तान को ज़ेर किया।